अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पारा नंबर 30 की सूरह अल-कौसर, इसका तर्जुमा और तफसीर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना आतैनाकल कौसर, इन्ना बेशक हमने आतैना का आपको दी, अता की, अल कौसरा कौसर। फसल्ली पस नमाज पढ़िए, लिरब्बी का अपने रब के लिए, वनहर और कुर्बानी कर। इन्ना यकीनन, शानिया का तेरा दुश्मन, हुवा लबतर वही ला वलद है, या वही बे नामो निशान रहेगा। बामुहावरा तर्जमा, बिलाशुबा हमने तुझे कौसर अता की, बस तू अपने रब के लिए नमाज पढ़ और कुर्बानी कर, यकीनन तेरा दुश्मन ही ला वलद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पारा नंबर 30 की सूरह अल-कौसर, इस सूरह अल-कौसर की तफसीर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। सूरह अल-कौसर ये एक हौज़ का नाम है जो जन्नत में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को दिया जाएगा अपनी उम्मत को उससे पानी पिलाने के लिए। तो इसको खैर भी बोलते हैं, इसका मानी खैर भी है, भलाई जिसे कहा जाता है। ये मक्की सूरत है, इसकी 3 आयतें और 1 रुकू हैं। मक्का में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावत देने के शुरू में यहाँ पर बहुत से हालात मुश्किल गुज़रे, सब लोग दुश्मन बन गए, हर तरफ मुखालफत, परेशानी तो था ही था। मज़ीद ये कि निरना औलाद जो हुई थी वो भी फौत हो गई, यानी बेटे जो थे वो भी फौत हो गए। तो दुश्मन खुश हुआ और आप अलैहिस्सलाम परेशान हुए, तो एक फितरी बात थी। अल्लाह ताला ने जिस तरह सूरह ज़ुहा में आप अलैहिस्सलाम को तसल्ली देते हुए फरमाया ना कि वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, तो यहाँ पे भी अल्लाह तबारक ने अपने नबी अलैहिस्सलाम को तसल्ली दी। तसल्ली के लिए फरमाया, सूरत नाजिल की, इसमें क्या बताया, अल्लाह ताला ने अपने इनामात का यहाँ पे ज़िक्र किया है। इन्ना आतैनाकल कौसर, तो अल्लाह ताला ने बता दिया कि हमने आपको, अल कौसर का मानी कसीर भी आता है, यानी सारी खैर जिसको बोलते हैं। तो अल्लाह ताला ने आपको बहुत सारी नेमतों से नवाजा। तो उनमें सही हदीस से भी पता चलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कौसर जन्नत में एक नहर है जो अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाई है। इसी तरह अल्लाह ताला महशर में आप अलैहिस्सलाम को जो हौज़े कौसर अता करेगा, उसका नाम भी आप अलैहिस्सलाम ने कौसर बताया। हदीस में इस बारे में आता है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मैं जन्नत में चला जा रहा था तो अचानक एक नहर आ गई जिसके किनारे खोखले मोतियों के कुब्बे थे। मैंने कहा, ए जिब्राइल, ये क्या है? तो उन्होंने फरमाया, ये कौसर है जो अल्लाह ने आपको अता फरमाई। फिर देखा तो उसकी खुशबू या मट्टी महकने वाली कस्तूरी की तरह थी। हौज़े कौसर मैदान महशर में होगा जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत का इस्तकबाल करेंगे और उन्हें पानी पिलाएंगे। तो इस बारे में 30 से ज़्यादा रवायात आई हैं हौज़े कौसर के बारे में, जो सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु से हैं। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु से सहीहैन में हदीसें मौजूद हैं। हदीस में आता है कि अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु हौज़े कौसर में जन्नत के पर नालों का गिरना और हौज़ की तफसील बयान करते हुए बताते हैं कि मैंने अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल, हौज़ के बर्तन कैसे होंगे? आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, उसके बर्तन आसमान के तारों से ज़्यादा हैं। याद रखो, तारे भी उस रात के जो तारीक हो और बादल के बग़ैर हो। जन्नत के बर्तन ऐसे हैं कि जो उनसे पिएगा कभी प्यासा ना होगा। उस वक़्त तक
اس وقت کے آخر تک جو اس پر گزرے گا، اس حوض میں جنت کے 2 پرنالے گرتے ہیں، جو اس سے پیے گا کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ اس کا عرض اس کے طول کے یعنی چوڑائی جو اس کی لمبائی کے برابر ہے، جتنی عمان سے اعلیٰ تک کا، یہ علاقوں کا نام ہے، اعلیٰ تک کا فاصلہ ہے۔ تو اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اللہ کے نبی علیہ السلام سے حوض کوثر سے پینا نصیب فرمائے۔ تو اس میں ہے اِنَّ شَانِئَکَ هُوَ الْأَبْتَرُ، یہ بھی اس کا بھی اصل میں کفار قریش جو تھے اور آپ سے دشمنی رکھنے والے لوگ یہ کہتے تھے کہ آپ ابتر یعنی بے اولاد ہیں، تو اگر آپ فوت ہو گئے تو ہماری جان چھوٹ جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے آپ کو کوثر یعنی اولاد کثیر عطا فرمائی۔ مراد کیا ہے؟ اولاد فاطمہ ہے، کیونکہ بیٹی کی اولاد بھی قرآن کی روح سے انسان کی اپنی ہی اولاد ہوتی ہے۔ یہ الگ بات ہے، ہمارے معاشرے میں بیٹوں کی اولاد کو ہی اپنی اولاد سمجھا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہم نے پیچھے بھی بہت سی جگہوں پہ پڑھا، جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام کی بیٹی جو مریم کی اولاد ہیں، تو اس میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ جو عیسیٰ علیہ السلام ہے نا، ان کو دیکھا جائے تو عیسیٰ علیہ السلام بھی ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہیں، حالانکہ ان کا باپ جو ہے تھا ہی نہیں، بلکہ وہ ابراہیم علیہ السلام کی بیٹی مریم علیہ السلام کی اولاد ہیں۔ تو اس میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ ان کی اولاد ہوئے، یعنی یہ ابراہیم علیہ السلام کی اولاد سے۔ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، تو یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے کہ نماز پڑھو، اپنے رب کے لیے قربانی کرنی ہے تو وہ بھی اپنے رب کے لیے کرنی ہے۔ اس میں وہی بات بتائی جا رہی ہے کہ اِنَّ شَانِئَکَ هُوَ الْأَبْتَرُ سے مراد یہ ہے کہ وہ جو دشمن ہے وہی لا ولد رہے گا، آپ علیہ السلام نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن کہتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکیلے ہیں، ان کی اولاد نہیں ہے، اگر مر جائیں گے تو نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ استغفر اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا آپ کے نام لینے والے بے شمار ہوں گے اور قیامت تک رہیں گے، کلمہ پڑھتے وقت، اذان میں، اقامت میں، نماز میں، درود میں، مطلب آپ کا ذکر ہمیشہ رہے گا، آپ کی نسبت پر لوگ فخر کریں گے۔ اولاد بھی بہت ہوگی مگر آپ کے دشمن کا کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا۔ اگر آپ کی نسل چلی بھی تو اسے اپنے کافر باپ کی طرف منسوب ہونے پر کوئی فخر نہیں، یعنی اگر ان کی نسل یعنی جو کافر ہوں گے نا، ان کی نسل چلی بھی نا تو اپنے کافر باپ کی طرف ان کو منسوب ہونے پر کوئی فخر بھی نہیں ہوگا ان کو اس بات کا۔ سورہ کوثر الحمدللہ ہماری مکمل ہو گئی۔ اللہ تبارک ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔